अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू में मैं हूं नाहिद चौधरी और नाज़रीन, आप सबको, हमारे तमाम तर देखने वालों को, हमारे नाज़रीन को पाकिस्तान टेलीविज़न की 61वीं सालगिरह जो है वो मुबारक हो। आज बड़े भरपूर अंदाज में पाकिस्तान टेलीविज़न की 61वीं जो सालगिरह है वो मनाई गई और इस मौके पर वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब मौजूद थे, केक काटा गया। सेक्रेटरी इत्तलात इशफाक अहमद खलील साहब मौजूद थे और जो साबिका सेक्रेटरी हैं वो भी इस मौके पर मौजूद थी। तमाम डायरेक्टर्स और पीटीवी के आला हुकाम इस मौके पर मौजूद रहे और ये बड़े भरपूर अंदाज में आज का जो इवेंट है वो मनाया गया। और इस मौके पर वज़ीर इत्तलात ने जब गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि पीटीवी जो है वो मुल्क की नज़रियाती सरहदों और सकाफ़ती रिवायात का अमीन है और ये इदारा मुस्तक़बिल की ज़रूरियात को सामने रखते हुए दुरुस्त समत में आगे बढ़ रहा है। और ब्रॉडकास्ट मीडिया में बुनियादी किरदार जो है वो पाकिस्तान टेलीविज़न का है। पाकिस्तान टेलीविज़न हर इवेंट को जिस तरह से उसकी कवरेज करता है, चाहे वो मार्का हक हो या दीगर इवेंट्स हों, उसमें सर फहरिस्त ये कवरेज जो है पाकिस्तान टेलीविज़न की नज़र आती है। और पाकिस्तान टेलीविज़न पर आपको ज़िम्मेदारी के साथ ख़बरें मिलती हैं, कभी भी यहाँ पर हाइप क्रिएट नहीं की जाती। जो रिवायात हैं उनका पाकिस्तान टेलीविज़न हमेशा से अमीन रहा है और इस तसलसल को अभी तक, इस मीरास को बरकरार रखे हुए है और ये बहुत बड़ा एजाज़ है पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए। उन्होंने कहा कि मार्का हक के दौरान पीटीवी ने हक़ाइक़ पर मबनी मजबूत मौक़िफ़ पेश किया। अपने मुल्क का जो बयानिया है, जो मौक़िफ़ है, उसको जिस भरपूर अंदाज में और जिस ज़बरदस्त कवरेज के साथ पूरी दुनिया को सामने लेकर आया, ये एजाज़ भी पाकिस्तान टेलीविज़न के पास है। और उन्होंने कहा कि दुश्मन हैरान था कि जंगी माहौल के बावजूद पाकिस्तानी अवाम मुतमईन क्यों हैं। और पाकिस्तानी अवाम क्यों मुतमईन थे, हम सब ये जानते हैं कि इसका क्रेडिट, नो डाउट इन इट, बिलाशुबा इसका क्रेडिट जो है पाकिस्तान टेलीविज़न को जाता है कि हमने जिस तरह बहुत समझदारी के साथ, ज़िम्मेदारी के साथ अपना ये फ़र्ज़ निभाया, जिस तरह से तमाम तर ख़बरें आवाम के सामने पहुँचाई, उनसे हक़ाइक़ शेयर किए। शायद इस कदर हमें जो है वो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ज़िम्मेदारी जो है, वो इससे पहले नज़र नहीं आई और इस मौके पर ख़ास तौर पर इस मौके का जो तकाज़ा था उसको भरपूर तरीके से हमने निभाया है। उन्होंने कहा कि पीटीवी के ड्रामे आज भी हमारे जहनों पर नक्श हैं और पाकिस्तान आइडियल जैसे प्रोग्राम्स ने नौजवानों को अपनी सलाहियत दिखाने का मौका भी फराहम किया है। और पाकिस्तान टेलीविज़न के हवाले से आप सब जानते हैं कि जिस तरह से ड्रामा में इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा जिस तरह से नाम कमाया है पाकिस्तान टेलीविज़न ने, उसको आज तक कोई कम्पीट नहीं कर सका है। और पाकिस्तान टेलीविज़न के उस दौर के बने हुए ड्रामे आज भी इंडिया में तरबियत के तौर पर वहाँ अकेडमीज़ में दिखाए जाते हैं और एक्टिंग सिखाने के लिए पाकिस्तान के जो पुराने ड्रामे हैं वो अभी भी वहाँ पर दिखाए जाते हैं। बच्चों के शोज़ की बात कर लें तो और किसी चैनल पे इस तरह से शोज़ बच्चों के नहीं पेश किए जाते रहे जो पाकिस्तान टेलीविज़न में हमने देखा कि ये तमाम तर चीज़ें, ये रिवायात निभाई जाती रहीं। इसी हवाले से हम 61वीं सालगिरह के हवाले से बात करेंगे और ये बड़ा पुरमसरत मौका है, बड़ा खुशी का मौका है हम सब के लिए कि हम पाकिस्तान टेलीविज़न का पार्ट हैं। ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है, बहुत एजाज़ है। और आज के इस दिन के हवाले से हम ये चाहेंगे कि गुफ्तगू करें और अपने जज्बात का इजहार करें। मेरे साथ जो हमारे पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं रशीद साफ़ी साहब, शिरार साहिबा, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब और आगा इकरार हारून साहब पैनल का हिस्सा हैं। आप चारों का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। साफ़ी साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी, मैंने बहुत बोल लिया, अब आप अपने जज्बात का इजहार कीजिएगा। शुक्रिया नाहिद, वैसे आपका बोलना बनता है, आप भी इस इदारे का काबिल फ़ख्र हिस्सा है। हम सब इस इदारे के अपने आप को हिस्सा समझते हुए फ़ख्र महसूस करते हैं और ये 61 साला सफ़र की जो कहानी है, ये पाकिस्तानियों की दिल की आवाज़ और पाकिस्तान की शनाख्त का एक भरपूर आईना है। ये जो 6 दहाइयों से पीटीवी जो कुछ कर रहा है, ये एक ऐसी खिदमत है जिससे पाकिस्तान का विरसा महफूज हो रहा है, जिससे पाकिस्तान की रिवायत को हम डॉक्यूमेंट कर रहे हैं, जिससे पाकिस्तान की जो समाज है उसके बारे में उन तफसीलात में हम नहीं पढ़ते जो आपने इसके ड्रामे का जिक्र किया, इसके करंट अफेयर का जिक्र किया, इसके न्यूज़ के शोबे का जिक्र किया। ये 60 सालों से इस मुल्क की खिदमत कर रहा है और आज भी 60 साल गुज़रने के बाद भी पाकिस्तान टेलीविज़न जो है वो पाकिस्तान की यकजहती, पाकिस्तान की रिवायात और हमारी अवामी एतमाद का एक मज़हर इदारा है। हमारी दुआ यही है
کہ یہ ادارہ ہزاروں سال تک قائم رہے اور اسی طرح اس پہ عوام کا اعتماد بحال رہے اور یہ قوم کی اسی طرح خدمت کرتا رہے۔ ٹھیک ہے شریلا، آپ کیا کہیں گی؟ ہم اگر پاکستان ٹیلی ویژن کی بات کرتے ہیں تو قومی مفاد اور ملکی وقار میں سب سے پہلے ہمیں پہلے نمبر پر یہ نظر آتا ہے۔ پی ٹی وی نے ہمیشہ اپنے اقدار کا، اپنی روایات کا، نظریاتی حدود کا تحفظ کیا ہے۔ بہت شکریہ ناہید۔ ناہید دیکھیں، جو ہماری نسل ہے وہ پی ٹی وی ہی کو دیکھتے ہوئے جوان ہوئی ہے، تو ہمارا تو ایک بڑا دلی لگاؤ ہے اس ادارے کے ساتھ، اور آج اس کا ہم ایک حصہ بھی ہیں۔ آپ پی ٹی وی کے اوپر دیکھیں، کبھی بھی آپ نے ملک کے لیے وقار کا جو بیانیہ بنتا ہے وہ پی ٹی وی پہ بنتا ہے، دہشت گردی کے خلاف جو بیانیہ بنتا ہے وہ پی ٹی وی کے اوپر بنتا ہے۔ پی ٹی وی کے اوپر کبھی آپ کو ایسی خبریں نہیں ملیں گی جس سے معاشرے میں انتشار پھیلایا جائے، جس سے ہجان انگیزی جو ہے اس کے اندر پیدا کیجئے، لوگوں میں بے چینی آئے۔ کبھی آپ یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہاں پہ کوئی فیک نیوز دی جا رہی ہو، کبھی آپ نہیں دیکھیں گے کہ یہاں پہ بریکنگ دینے میں جلدی کی جا رہی ہو کہ بس فٹافٹ میں جا کے بریکنگ دے دوں، اس کا یہ نہیں دیکھنا کہ رد عمل کیا ہوگا۔ پی ٹی وی ایک ایسا ادارہ تھا کہ جو ہمارے آج کے بھی اچھے صحافی یا اچھے اینکر ہیں، ان کی تربیت پی ٹی وی سے نکل کے گئی اور ان کی پی ٹی وی سے تربیت ہوئی ہے۔ مطلب آپ اپنی مثال لے لیں، آپ جب انٹرو دیتی ہیں، آپ کے انٹرو کے اندر کبھی یہ نہیں آتا کہ آپ بڑا تیز تیز بولتے ہوئے، بڑا آپ شور مچاتے ہوئے، چیختے ہوئے کوئی بات کر رہی ہوں، یا آپ سوال ایسے کر رہی ہوں، یا آپ کا تلفظ خراب ہو، یا آپ کو الفاظ بولنے نہ آ رہے ہو، یا آپ ایسی بات کریں کہ جو ملک کے خلاف ہو، جو ہماری سالمیت کے خلاف ہو۔ تو یہ ایک تربیت ہے پی ٹی وی کی کہ جو نظر آتی ہے اس کے پروگرام میں، اس کے اینکرز کے اندر، اس کے بولنے والوں کے اندر، تو وہ اثاثہ جو ابھی تک وہ چل رہا ہے۔ ابھی بھی فرق پتہ چلتا ہے پی ٹی وی کے اینکر کا اور پرائیویٹ چینلز کے اینکر کا، دونوں کو اگر آپ بٹھائیں، دونوں کو آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ تربیت کہاں پہ ہو رہی ہوتی ہے۔ تو ہماری تو دعا ہے کہ یہ ادارہ اسی طرح گرو کرے اور اس کے اندر مزید ترقی ہو، مزید بہتری آئے اور مزید آگے یہ جائے، اور اسی طرح اپنے ملک کی سلامتی کی، نظریات کی اور دفاع کرتا رہے۔ بالکل صحیح۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ماضی بھی روشن ہے اور بہت روشن ہے، مستقبل کے حوالے سے بھی ہم بہت پر امید ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان ٹیلی ویژن جو ہے وہ بہت ترقی کرے گا۔ آپ کے کیا جذبات ہیں اس موقع پر؟ شکریہ ناہید۔ میرا ایک ذاتی ریفرنس بھی ہے اس کے ساتھ کہ میرے عزیز ترین دوست شیری کا یوم پیدائش اور پاکستان ٹیلی ویژن کا یوم پیدائش اور سال پیدائش ایک ہے، تو ہم اکثر یہ سالگرہ ایک ساتھ مناتے ہیں۔ ایک پہلو ایسے ہی میں نے تذکرتاً کر دیا، لیکن نیوز کے ریفرنس سے، نیریٹو بلڈنگ کے ریفرنس سے آپ تینوں دوستوں نے بڑی مضبوط بات کی۔ میں اس کا ایک تہذیبی اور ثقافتی پہلو پر بات کرنا چاہتا ہوں۔ آج اگر ہم دیکھیں، ٹیلی ویژن انڈسٹری کو دیکھیں، فلم کو دیکھیں، تو میں اسے یوں کہوں گا کہ یہ ثقافتی آوارہ گردی کا زمانہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اب اس انڈسٹری میں بدقسمتی سے کچھ ایسے لوگ بھی آ گئے ہیں جو نہ اپنی ثقافت کو سمجھتے ہیں، نہ تہذیب کو سمجھتے ہیں، صرف نقالی پر زور دیتے ہیں۔ اس کی وجہ سے ہمارے یہاں بہت سارے ثقافتی اور تہذیبی مسائل پیدا ہوئے ہیں اور ان پر جائز طور پر سوال اٹھائے جا رہے ہیں۔ لیکن پاکستان ٹیلی ویژن نے جو روایت قائم کی، خاص طور پر ڈرامے کے موضوع پر، ثقافت کے مختلف موضوعات پر، اور اس کے علاوہ یعنی انٹرٹینمنٹ کے علاوہ جو تربیتی معاملات ہیں، جیسے اشفاق احمد صاحب کے پروگرام تھے زاویہ، ہے نا، یہ سارے ایسے کام تھے جس سے دنیا نے پاکستان ٹیلی ویژن نے سیکھا ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن کا ڈرامہ ذکر ہو چکا، یہ ڈرامہ دنیا کے اعلیٰ ترین ادب اور انٹرٹینمنٹ کے جو جتنے بھی مقابلے ہو سکتے ہیں یا فورمز ہو سکتے ہیں، ان پر نہایت فخر کے ساتھ رکھے جا سکتے ہیں، اور ہم نے رکھے اور دنیا میں عزت کمائی۔ اس کا وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ جو ہماری تہذیبی اقدار ہیں، جن کے ساتھ روحانیت بھی وابستہ ہے اور مقامی تہذیب کے پھول بھی اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان سب کی وہ خوبصورت یعنی پیشکش بھی تھی، مثال بھی تھی۔ اس کی وجہ سے ہماری نیک نامی میں اضافہ ہوا۔ بدقسمتی سے گزشتہ کچھ برسوں میں ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان ٹیلی ویژن انٹرٹینمنٹ میں شاید اس کی نظر اس پہ نہیں رہی، لیکن اب یہ محسوس ہوتا ہے اور نظر آ رہا ہے کہ موجودہ دور میں، اور خاص طور پر جب سے تارڑ صاحب نے یہ ذمہ داری سنبھالی ہے، تو اب انٹرٹینمنٹ پر دوبارہ توجہ دی جا رہی ہے۔ نئے لوگ اور بڑے یعنی یوں سمجھیے کہ
صلاحیتوں والے رکھنے والے لوگوں کو ہائر کیا گیا ہے اور اس پر منصوبہ بندی کی جا رہی ہے. اس دور ایک جملے کی اجازت, اس دور میں جبکہ نقالی زوروں پر ہے, پاکستان ٹیلی ویژن اگر اپنی پاکستان کی قومی ثقافت کو ریپرزینٹ کرے گا تو اس کے نتیجے میں نہ صرف نیریٹو بلڈنگ ہوگی بلکہ ہم تہذیبی میدان میں بھی ہم دشمن پر بھی بازی لے جائیں گے اور اپنی بچوں کی تربیت بھی کر سکیں. ٹھیک ہے اقرار صاحب, اس دور میں بھی پاکستان ٹیلی ویژن اپنا تشخص, اپنی شناخت برقرار رکھے ہوئے ہے, یہ یقیناً اٹسیلف ایک بہت بڑی بات ہے. لیکن میں یہاں پر قومی بیانیے کی بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ جس مؤثر انداز سے پاکستان ٹیلی ویژن اس کو آگے بڑھا رہا ہے, یہ بھی ایک بہت بڑا مارکہ ہے. بالکل ہے, اور بہت شکریہ ناہید صاحبہ کہ آپ نے مجھے موقع دیا ہے. میں 3-4 ٹیکنیکل باتیں کرنا چاہوں گا. پہلی بات نیریٹو بلڈنگ سے شروع کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ مارکہ حق کے فوری بعد مجھے موقع ملا ایک انٹرنیشنل کانفرنس میں جانے کا, آف کورس میڈیا کی تھی. وہاں پاکستان ٹیلی ویژن دونوں, یعنی کہ انگلش اور نیوز اردو, دونوں کی مثالیں مجھے جب سنی اور مجھے اتنا اچھا لگا, آئی فیل مائی سیلف آنرڈ کہ میں اب نام نہیں لینا چاہتا ہوں ممالک کے دوستوں کا جو کہ ساؤتھ ایشیا سے بھی آئے ہوئے تھے. انہوں نے کہا کہ آپ کے اسٹیٹ رن ٹیلی ویژن نے جو ایک آپ کا نیریٹو فکس کر دیا تھا اور پلان کر دیا تھا, ہم اسے میٹیگیٹ نہیں کر سکے. تو آپ نے مارکہ حق جب کے بعد جو آپ کو یاد ہوگا کہ چاہے وہ آرمی چیف ہوں, چاہے وہ پرائم منسٹر ہوں, چاہے کوئی ہو, سب نے یہ بات مانی کہ اس میں اس نیریٹو بلڈنگ میں اور اس جنگ جیتنے میں پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اور ہم نے یہ دیکھا ہے اپنے سامنے. میں آج سے 6 سال پہلے مجھے ایک بات پتہ چلی کہ جو اسٹیٹ انسٹیٹیوٹ آف فلموٹوگرافی ہے ازبکستان گورنمنٹ کا, اس میں ہمارے بلیک اینڈ وائٹ ڈرامے لائٹنگ کے لیے پڑھائے جاتے ہیں آج بھی. اور وہ ایک ڈرامے کا مجھے نام ابھی یاد آ گیا, گرداب کوئی ڈرامہ ہمارا ہوتا تھا, کوئی 71-72 کا, شاید میں نے دیکھا بھی نہ ہو. وہ جو ہے وہاں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایز اے ایگزامپل پیش کیا جاتا ہے کہ بلیک اینڈ وائٹ لائٹنگ کیا ہوتی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں, ایک لمبا سفر ہے, کامیابی سے بھرا ہوا. اور اس میں پھر آپ جو ہمیں پھر اپریشیٹ کرنا چاہیے پرائم منسٹر کو بھی اور منسٹر آف انفارمیشن طارق صاحب کو بھی, کہ جو آپ نے اب جو ایک فیس دیا ہے پاکستان ٹی وی کو, یعنی کہ جو ہمارا آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو لینگویج ایک ہمارا ایک سائٹ کے اوپر نا تھوڑا سا ہمارا ایک سپیس رہ گئی تھی انگلش میں. تو یہ آپ نے جو اب نیا فیس دیکھا ہے پاکستان نیوز کا یا پاکستان ٹی وی کا, جو کہ بیسکلی پی ٹی وی ورلڈ ہوتا تھا, وہ اس وقت پوری دنیا میں اس کو ریویمپ کیا گیا ہے. پوری دنیا میں اس کو ود آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی جو فوٹیج ہے وہ امبیڈ کیا جا رہا ہے. اور آخری بات 9 بجے کا پاکستان کا جو خبرنامہ ہے جس میں اس کے بلاگز میں ہے, وہ ہم یعنی کہ ہم پڑھاتے ہیں اپنے بچوں کو کہ یہ پاکستان نہیں بلکہ پورے ساؤتھ ایشیا میں واحد ٹی وی ہے جو بلاگز کے ساتھ 9 بجے کا خبرنامہ دیتا ہے, جس میں ریجنل سے لے کر انٹرنیشنل سے لے کر سپورٹ سے لے کر اور اپنا بزنس اس میں شامل ہوتا ہے, بزنس اور ویدر اور پلس جو خبریں ہوتی ہیں ملک کی. ٹھیک ہے, بہت آپ نے اچھی بات کی, اور اس کو میں ریلیٹ کر سکتی ہوں کیونکہ میں نے بھی تک یہ خبرنامہ پڑھا ہے. تو اوبیسلی پاکستان ٹیلی ویژن کی ایک شاندار تاریخ ہے اور شاندار اس کا مستقبل ہے, اور حال بھی شاندار ہے. جس طرح سے ہم اپنی روایات کو آگے بڑھا رہے ہیں, ایک تسلسل کے ساتھ اس لیگیسی کو لے کے چل رہے ہیں, یہ اپنی جگہ پر ایک بہت بڑی بات ہے. ایک مرتبہ پھر پاکستان ٹیلی ویژن کی 61ویں سالگرہ آپ کو مبارک ہو. ابھی آگے بڑھتے ہیں, ایک بہت اہم ہمارے پاس موضوع موجود ہے جس پر ہمیں اس وقت بات کرنی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اپنے ہائی لیول ڈیلیگیشن کے ساتھ بحرین میں موجود ہیں. ان کا 2 روزہ یہ سرکاری وزٹ ہے, اور اس میں ان کی جو بڑی اہم ملاقاتیں ہیں وہ ہو رہی ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی بحرین کے بادشاہ حمد بن عیسیٰ الخلیفہ سے ملاقات ہوئی ہے ابھی کچھ دیر پہلے, اور دونوں برادر ملکوں کے درمیان مضبوط اور تاریخی شراکت داری پر بات چیت ہوئی ہے. وزیر
اعظم شہباز شریف صاحب جب آج وہاں پر پہنچے ہیں ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ بحرین کے بادشاہ نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو آرڈر آف بحرین پیش کیا ہے۔ آرڈر آف بحرین ایک بہت بڑا اعزاز ہے بحرین کا، بلکہ عالمی سربراہان کو پیش کیے جانے والا سب سے بڑا اعزاز یہ ہے جو آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو پیش کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے ان کی بحرین کے ولی عہد سے بھی ملاقات ہوئی ہے۔ یہ بڑا اہم وزٹ ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے اس وزٹ کے دوران بحرین کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 2026-27 کے غیر مستقل رکنیت حاصل کرنے پر بھی ان کو مبارکباد پیش کی ہے۔ اس کا ایجنڈا کیا ہے، اس کے حوالے سے ہم پروگرام میں گفتگو کریں گے، اور کتنا اہم ہے یہ وزٹ، ہمارے پینلسٹ اس پہ گفتگو کریں گے۔ صافی صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی، ایک تو اس کی سگنیفیکنس کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا، اور دوسرا جو بڑی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جو ان کو اعزاز پیش کیا گیا ہے، یقیناً پاکستان بھی یہ ایک بڑے اعزاز کی بات ہے۔ ناہید، بحرین پاکستان کا بہت پرانا دوست ہے۔ 1970 کی دہائی میں پاکستان اور بحرین کے بیچ میں دفاع کے شعبے میں، صنعت و حرفت کے شعبے میں، مین پاور کے شعبے میں، ٹریننگ کے شعبے میں، عسکری ٹریننگ خصوصاً، اس حوالے سے نئی ایک جہد پیدا ہوئی ہے تعلقات کے بیچ میں، دونوں ممالک کے بیچ میں، اور یہ سفر آج بھی جاری ہے جو 5 دہائیوں سے زائد پہ محیط یہ سفر ہے۔ دن بدن اس میں وسعت پیدا ہو رہی ہے، اور خصوصاً جو وزیر اعظم صاحب جو 2 روزہ دورے پہ اس وقت منامہ میں موجود ہے، آپ خود بتا رہی ہے کہ ولی عہد اور بحرین کے بادشاہ سے اہم ملاقاتوں کے علاوہ ان کو جو اعزاز دیا گیا ہے وہ چند گنے چنے عالمی رہنماؤں میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب شامل ہو گئے، جس سے بحرین نے اس اعلیٰ اعزاز سے انہیں جو نوازا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دفاعی قیادت سے وزیر اعظم کی ملاقاتیں ہو، یا اقتصادی کونسل جو بحرین کا ہے ان سے بات چیت ہو، یا پھر وہاں کی بزنس کمیونٹی سے ان کا انٹریکشن، ان کے وفد کے لوگوں کی ملاقاتیں ہو، یہ تمام چیزیں بہت اہم ہے۔ خصوصاً دفاع کے شعبے میں، معیشت کے شعبے میں اور سرمایہ کاری کے شعبے میں یہ دورہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور ہم یہ توقع کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کے اس 2 روزہ دورے کے نتیجے میں بحرین اور پاکستان کے بیچ میں دفاع، معیشت، سماج اور سیکیورٹی کے معاملات، انٹیلیجنس شیئرنگ کے معاملات کے حوالے سے ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کا جو SMDA ہوا ہے، اس کے بعد خلیجی ممالک پاکستان کی طرف زیادہ راغب ہوئے، اور بحرین ویسی بھی ہمارا پرانا دوست ملک ہے، تو ہم یہی توقع رکھ رہے ہیں، اور اس دورے کے ثمرات میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں بہت واضح طور پر کہ پاکستان اور بحرین کے بیچ میں آنے والے دنوں میں دفاع کے شعبوں میں بہت بڑے اقدامات ہونے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب کا یہ دورہ ہر لحاظ سے سود مند ہے، نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ بحرین کے لیے بھی، اور میں آخر میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ بحیرہ ہند کی جو سیاست ہے اس میں پاکستان اور بحرین نے ہمیشہ جو بھارتی تسلط ہے، جو بھارت کا جو سو کالڈ وہاں پہ مناپلی ہے، اس کے خلاف پاکستان اور بحرین نے ہمیشہ بحیرہ ہند میں یکساں موقف اختیار کیا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں آپ جانتی ہے کہ جو نیول سیکیورٹی ہے، جو بندرگاہوں کی تجارت ہے، جو بلو اکانومی ہے، بحرین اور پاکستان کے بیچ میں ان شعبوں میں مزید تعاون اور ایک دوسرے کے ساتھ شراکت داری کے روشن امکانات موجود ہیں۔ ٹھیک ہے شنیلا، ٹریڈ والیوم کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ تجارت ہم بڑھائیں گے، اور 3 سال میں $1 بلین امریکی ڈالر جو ہے وہ ایک ٹارگٹ سیٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ اس کے لیے GCC فری ٹریڈ ایگریمنٹ اور ویزا کی شرائط میں نرمی کی جائے گی۔ اس قسم کے اقدامات کیے جائیں گے۔ وہاں وزیر اعظم صاحب نے جو انویسٹرز ہیں، جو بزنس کمیونٹی ہے، ان کو بھی ہم راغب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان میں مختلف شعبوں میں آ کر انویسٹمنٹ کریں۔ ناہید، بحرین اور پاکستان کا جو تعلق ہے نا وہ بہت پرانا ہے، پاکستان بننے سے پہلے کا ہے، کہ یہ بھی ایک تاریخی واقعہ ہے کہ قائد اعظم صاحب کو انہوں نے ہائر کیا تھا قانونی مدد حاصل کرنے کے لیے کہ 1930 میں کہ بحرین کا
तेल के ज़हायर का और सरहदी हुदूद मुख्तारी का केस चल रहा था, तो कायदे आज़म साहब ने उनका मुकदमा बरतानी हुकूमत के सामने लड़ा था, वो जीते थे। तो आज भी बहरीन की जो हुकूमत है वो कायदे आज़म को एक मोहसिन के तौर पे याद करते हैं। तो पाकिस्तान और बहरीन के ताल्लुकात देखो 1930 से शुरू हो चुके हैं, आपस में हैं। मैं बहरीन गई हूँ तो मैंने वहां जाके देखा कि पाकिस्तानियों की वहां पे बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट की जाती है। पाकिस्तान वहां पे बहुत से इदारों के अंदर उनके बहुत एक्टिव हैं, मतलब सिक्योरिटी के जो इदारे हैं, पुलिस के अंदर, फौज के अंदर हमें पाकिस्तानी वहां पे नजर आ रहे हैं। उनको नेशनैलिटियां वहां की मिल चुकी हुई हैं, हालांकि इन ममालिक के अंदर नेशनैलिटी मुश्किल काम होता है। सेहत के अंदर, तालीम के अंदर हिदमात के शोबे जो है अंजाम वो दे रहे हैं। पाकिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है, देखिए इनका तो एक ही इस वक्त एम है कि हमने सरमायाकारी लेके आनी है मुल्क के अंदर। बहरीन में अगर आप जाएं तो वहां पे जो सबसे बड़ा ये है कि वहां उनके पास तेल है, उनके पास गैस है, लेकिन वहां पे ज़राअत के अंदर कुछ भी नहीं, वो हर चीज जो है वो वहां पर दरामद करते हैं। तो पाकिस्तान के लिए एक ये भी बड़ा है कि उनकी फूड बास्केट बन सकते हैं। यहाँ पे जो ज़राअत के अंदर जो वज़ीर आज़म साहब अब ये कर रहे हैं कि हमारे यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, उनको चाइना भेजा जा रहा है कि वहाँ पे जदीद टेक्नोलॉजी से सीख के आए पाकिस्तान के अंदर आकर कि कैसे उस ज़राअत के शोबे में तरक्की की जा सकती है। तो वो अगर हम वहाँ पे बनते हैं तो जो आप जो कह रही हैं कि ज़र मुबादला के ज़ाहिर में या तजारत के अंदर $1 बिलियन तक वो कह रहे हैं कि हमने जाना है, तो वो इसी तरह से जा सकते कि हम आईटी के शोबे के अंदर, ज़राअत के शोबे के अंदर, बैंककारी के अंदर उनको सरमायाकारी के अंदर रागिब करें, वो आए और अंदर यहाँ पे आके जब वो सरमायाकारी करेंगे और बड़ा फाइनेंशियली तो मजबूत मुमालिक है ना, और वो अगर यहाँ पे हम अपनी तरफ उनको लेके आए जो दूसरे ममालिक से वो जो दरामद करते हैं वो पाकिस्तान से शुरू कर दे, तो पाकिस्तान के अंदर भी एक तो हमारी ज़र मुबादला के ज़ाहिर बेहतर होंगे, सरमायाकारी आनी शुरू होगी पाकिस्तान, और वहां पे भी अगर पाकिस्तानियों की इंफरादी तौर पे जो उनको पाकिस्तानियों की जरूरत पड़ती है तो यहाँ से पाकिस्तानी जाएंगे, तरसलाते ज़र में हमारे जो है इजाफा होगा। तो आईटी के शोबे में उनके साथ मिलकर ताउन किया जा सकता है। तो वजीर आजम के जो हम हालिया दिनों में जो दौरे देख रहे हैं मुफ्ती ममालिक के अंदर जा रहे हैं, वो सिर्फ एक यही है कि सरमायाकारी और ममालिक के साथ ताल्लुकात कायम हो। तो ये आने वाले दिनों के अंदर ये जो दौरे किए जा रहे हैं, सऊदी अरब के हो जाए, कतर के हो जाए, बहरीन के हो जाए, इनकी एक ही है कि पाकिस्तानियों के लिए वहां पे जॉब्स अपॉर्चुनिटी ढूंढी जाए और उनके लिए पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी के मौके पैदा किए जाए। वजह सिर्फ एक कि पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर हो। आज भी जो एक रिपोर्ट आई थी कि पाकिस्तान के अंदर 7% अनएम्प्लॉयमेंट है, तो ये बहुत जरूरी है कि हम जॉब्स ज्यादा से ज्यादा क्रिएट करें और दूसरे ममालिक के अंदर भी अपने पाकिस्तानियों के लिए ज्यादा से ज्यादा जॉब्स जो है वो क्रिएट करें ताकि ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है इस कम हो। तो मौजूदा हुकूमत का जो पॉलिसीज है वो इसी वजह से की तरफ है कि हमने इस मुल्क के अंदर ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार फराहम करना है। वज़ीर आज़म साहब ने इस मौके पर बहन में जो 1.5 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी कम्युनिटी मौजूद है, बहरीन की जानिब से उनकी हिमायत और उनके लिए सहूलियात फराहम करने पर भी उन्होंने उनके शुक्रिया जो है वो अदा किया, और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि टेक्निकली भी हम अपने यहाँ लोगों को तैयार कर रहे हैं ताकि वो वहाँ जाकर खिदमत सर अंजाम दे। अभी हम एक ब्रेक मुझे लेना है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और यहीं से आगाज़ करेंगे। शिफा फदाएगी, जिंदगी आसान बनाएगी, आगाज नया है, रोशनी का दिया है। यह जज्बा बेनज़ीर है मेरे पाकिस्तान का, यह खिदमत बेनज़ीर है मेरे पाकिस्तान की। माली खुद मुख्तारी की मंजिल खुशहाली की, इन जज्बों की लौ में औरत मुस्कुराएगी। यह जज्बा बेनज़ीर है मेरे पाकिस्तान का, यह खिदमत बेनज़ीर है मेरे पाकिस्तान की। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त।
वेलकम बैक टू द शो। और नाज़रीन, हम यहाँ पर बात कर रहे थे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बहरीन के दौरे पर मौजूद हैं और बड़ा अहम ये दौरा है, उनकी बड़ी अहम मुलाकातें भी हुई हैं, इसके हवाले से गुफ्तगू जारी है। डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। जो इस वक्त स्किल्ड वर्कर के हवाले से बात हो रही है और पाकिस्तान इसके लिए ये चाहता है कि इसमें मज़ीद इजाफा हो, हम लोगों को बाहर भेजें, लेकिन इस कदर तैयारी के साथ भेजें कि ज़्यादा उसमें पाकिस्तान को मुआशी तौर पर भी फ़ायदा हो, और जो लोग जा रहे हैं वो भी अगर तैयार होके जाते हैं तो इसमें ऑब्वियसली दोनों साइड्स पे बहुत फ़ायदा होगा। उन्होंने ये कहा है कि आला तालीम, तकनीकी तरबियत और डिजिटल गवर्नेंस में मज़ीद एक तो ताउन हमारा हो सकता है, और दूसरा जिन लोगों को हम भेज रहे हैं उनको भी हम यहाँ पर तैयारी के साथ, उनकी ट्रेनिंग के साथ भेजना चाहते हैं। जी, इसमें कोई शुबा नहीं नाहिद कि यही उसके बुनियादी मौज़ूआत हैं जी। और चूँकि ये हमारे करीब तरीन रियासतों में से एक है तो इस वजह से यहाँ मौक़े भी ज़्यादा हैं। और फिर पाकिस्तान यानी ख़ास तौर पर जो बलूचिस्तान से लोग वहाँ जाते हैं उनको वहाँ शहरियत भी मिलती है, इज़्ज़त भी मिलती है, तो ये एक हमारा कॉमन फैक्टर है तो जिसे ज़्यादा से ज़्यादा हम दोनों मुल्कों के मफाद में इस्तेमाल कर सकते हैं। True. एक बात मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये मशरक़ वुस्ता से लेकर हमारे ख़ित्ते तक स्ट्रेटेजिक सियासत जो है वो रीशेप हो रही है और इसमें पाकिस्तान बुनियादी तौर पर लीड ले रहा है उसमें, और जो भी उसमें चेंजेस आएंगी, जो भी नई एक नक्शगरी होगी आने वाले दौर की, तो उसमें पाकिस्तान का किरदार बहुत कुलीदी होगा। तो इस वक्त जो हम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को मुतहर्रिक देख रहे हैं और वो निहायत यानी सरगर्मी के साथ मुस्लिम वर्ल्ड और ख़ास तौर पर मशरक़ वुस्ता को फोकस किए हुए हैं, और सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ नहीं, फील्ड मार्शल भी, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार साहब भी, ये सब लोग इसको इस पूरे ख़ित्ते को इस तरह से फोकस करके देख रहे हैं ताकि इन चीज़ों को यानी बहुत एहतियात के साथ मामलात को आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि इसके साथ इस हमारे ख़ित्ते का भी और मशरक़ वुस्ता का भी अमन भी वाबस्ता है, और तरक्की और खुशहाली की जो हमारी ख्वाहिश है वो भी उसके साथ गहरा ताल्लुक़ रखती है। इसका एक पहलू ये है। ठीक है। दूसरा पहलू ये है कि बहरीन जैसे जो मुतनासिब साइज़ के ममालिक हैं, इनके यहाँ से पाकिस्तान सरमायाकारी और इसके अलावा इनकी ज़रूरियात को पूरा करने के ज़िम्मे में पाकिस्तान के पास गैर मामूली मौक़े हैं, और ख़ास तौर पर ये जो हम इस वक्त कैश फ़्लो के मामलात में तवज्जो दे रहे हैं, इसमें बहरीन जैसे ममालिक और ख़ास तौर पर बहरीन बहुत अहम किरदार अदा कर सकते हैं। तो इस वक्त इस दौरे का दूसरा मकसद बल्कि तीसरा मकसद ये भी है, यानी आप ये कह लें कि जो आपने कहा कि वर्कर्स का मामला, स्ट्रेटेजिक मामलात, और फिर आपके जो सरमायाकारी और इक़्तिसादी मामलात, ये जो है ना इसकी बहुत बुनियादी और गैर मामूली अहमियत है, जिस पर तवज्जो ये वक्त का अहम तरीन तकाजा है कि इस पर ये काम किया जाए। ये बदकिस्मती थी कि गुज़श्ता दौर में 4 साल का अरसा मुस्लिम ममालिक और ख़ास तौर पर करीब तरीन मुस्लिम ममालिक से लड़ाई झगड़े में गुजार दिया गया। अब उस बिगड़ी हुई को बनाने का काम वक्त है, तो ये काम किया जाए। ठीक है। अच्छा इकरार साहब, अभी इन्वेस्टर्स को जो पाकिस्तान में दावत दी जा रही है कि ये सेक्टर्स हैं, यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, आप आकर यहाँ इन्वेस्ट कर सकते हैं। SIFC के तहत भी हमने न्यू सेक्टर्स आप अच्छी तरह से जानते हैं कि जो इंट्रोड्यूस करवाए थे, अब वही सेक्टर्स हमें उसमें नज़र आ रहे हैं। IT की बात हो रही है, कंस्ट्रक्शन की बात हो रही है, माइनिंग की बात हो रही है, हेल्थ है, रिन्यूएबल एनर्जी है, टूरिज़म है, ये तमाम तर सेक्टर्स ऐसे हैं, फूड सिक्योरिटी इसमें शामिल कर लें कि यहाँ पर आकर इन्वेस्टमेंट की जा सकती है, और हम एक ऐसा माहौल फराहम करने की बात कर रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म साहब इस मौके पर कि अगर इन्वेस्टर यहाँ आता है तो यहाँ पर बड़ा फ्रेंडली उसको माहौल भी मिलेगा ताकि उसकी इन्वेस्टमेंट भी सेफ रहे और उसके लिए आसानी भी हो, उसे फ़ायदा भी हो। देखिए जी, 2022 में SIFC बनाया गया जी, उसका सिर्फ और सिर्फ फोकस ये था और है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट को हमने पाकिस्तान लेकर आना है, और उसमें ही उसी की सीरीज़ में ही आप देखें कि जैसे डॉक्टर साहब ने कहा है कि फील्ड मार्शल और प्राइम मिनिस्टर साहब दोनों मैक्सिमम जिसको हम कहते हैं मिलिट्री डिप्लोमेसी और पब्लिक डिप्लोमेसी दोनों को इस्तेमाल कर रहे हैं कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आए, और इंशाल्लाह पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आएंगी।
صحیح ہے. اور یہ جو بات آپ ایک اس میں اور ایک جو فیکٹر ہے جو کہ ڈاکٹر صاحب نے ابھی کہا اور آپ سب نے کہا بلکہ کہ بحرین کے ساتھ ہمارے بہت پرانے تعلقات ہیں. ہمارے تعلقات مڈل ایسٹ اور جی سی سی کی جتنی بھی کنٹریز ہیں ان کے ساتھ 50 کا یعنی کہ 6 دہائیوں 5-6 دہائیوں سے ہیں. لیکن آج کا پاکستان ایک مختلف پاکستان ہے. مارکہ حق کے بعد پاکستان وہ پاکستان نہیں ہے جو مارکہ حق سے پہلے تھا, کیونکہ ہم ایک سیکیورٹی سٹیبلائزر کے طور پہ بھی اس پورے ریجن میں دیکھے جا رہے ہیں. کیونکہ مارکہ حق آلموسٹ اسی وقت ہوا جب اپنا غزہ کا جینوسائیڈ جاری تھا, جب ایران کے اوپر حملہ ہوا, جب قطر کے اوپر حملہ ہوا, اور اس میں پھر ادھر مارکہ حق ہوا. تو پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ پاکستان ایک سیکیورٹی سٹیبلائزر اور سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پہ بھی ایک ٹینجیبل آپ کہہ سکتے آپشن ہے. ایک آپشن تو ہے. اس کو ذہن میں رکھیے. میرے خیال میں یہ پاکستان کے لیے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے, اور میں یقین رکھتا ہوں کہ جو یہ ایون یہ پرائم منسٹر صاحب کا یہ وزٹ ہے اس میں بھی کوئی نہ کوئی ٹینجیبل آپ کو ایسی چیز لیٹر اور سولر نظر آئے گی دیٹ وڈ بی ریلیٹ کہ پاکستان از اے سیکیورٹی سٹیبلائزر ان دی ریجن. ٹھیک ہے, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, اور یہ اینکل جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس قسم کے ایگریمنٹس ہو رہے ہیں اور آپس میں اس پر مزید بات بڑھائی جا رہی ہے. ابھی ہمیں یہاں پہ امریکہ اور یوکرین جنگ کے حوالے سے جنگ بندی کا جو فریم ورک ہے اس پر بڑی اہم پیش رفت ہوئی ہے, اس کے حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں. امریکی فوج کے سیکریٹری جو ہیں انہوں نے ابوظہبی میں رشین ڈیلیگیشن سے یوکرین جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات کیے ہیں, جنہیں ٹرمپ انتظامیہ کی نئی امن کاوشوں کا حصہ قرار دیا جا رہا ہے. امریکی حکام کا کہنا ہے کہ مذاکرات مثبت سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں, اور اس پر یقیناً جو ہے اس میں یوکرین کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کی بھی آمادگی شامل ہے. یوکرین امن پلان جو ہے اس پر مذاکرات اس وقت ہو رہے ہیں, اور یہ جو پیس پلان ہے کس طرح سے آگے بڑھے گا, اس کا کیا امپیکٹ ہوگا, ابھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک پازیٹیو وے میں آگے جا رہے ہیں. اس کے کیا کانسیکوینسز ہوں گے اس کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. خطے میں ایک مرتبہ پھر امن کی امید پیدا کرنے میں اور امن قائم کرنے میں پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ بڑا اہم کردار ادا کر رہے ہیں. کیا وہ ایک اور بڑی جنگ روک پائیں گے؟ اس کے حوالے سے پروگرام میں گفتگو ہوگی. صافی صاحب آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ جی, ٹرمپ تو بہت پر اعتماد ہے اور اپنے سوشل میڈیا پہ وہ مسلسل اس بات کی جانب اشارہ کرتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا سمیت 8 جنگیں رکوانے کے بعد وہ دنیا میں نوا جنگ جو ہے اس کو روکنے کے لیے اس کے پاس ایک پلان آ گیا ہے. اور پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ فریقین اس پلان پہ کسی نہ کسی حد تک عمل درآمد کے لیے ہمیں راضی نظر آ رہے ہیں. اس سے پہلے کبھی یوکرین کی جانب سے فوراً انکار آ جاتا اور کبھی رشیا کی جانب سے اس پہ اعتراضات اٹھتے, لیکن اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دونوں فریقین فی الوقت ٹرمپ پلان کے مطابق جنگ بندی اور مسلسل قیام امن کے لیے جو امریکہ کی اور جو باقی ممالک ہیں ان کی کوشش پہ ہمیں آمادہ نظر آ رہے ہیں. لیکن اب بھی چیلنجز بہت ہے, سرحدوں کا تنازع ہے, فوجی برتری کا ایشو ہے, علاقائی سلامتی کے مسائل ہے, نیٹو کے کردار کم اور زیادہ ہونے کے خطرات ہے, روس کا نیٹو پہ دباؤ بڑھنے کے جو اشارے ہے, یوکرین کی دوبارہ آبادکاری کے مسائل ہے. تو معاملات بہت گنجلک اور پیچیدہ ہے, لیکن ٹرمپ صاحب پرعزم ہے, اور اگر دنیا واقعی امن چاہیں گی تو یوکرین اور روس کا جنگ جو ہے جس سے نہ صرف دونوں ممالک متاثر ہو رہے ہیں بلکہ پوری دنیا پہ اس کے اثرات مرتب ہو رہے ہیں, تو ہم تو یہی چاہیں گے کہ دنیا میں امن ہو اور یوکرین اور روس کے بیچ میں بھی معاملات حل ہو. ٹھیک. شنیلا, صورتحال اگرچہ اتنی زیادہ نہیں ہے, خاصی پیچیدہ ہے. 28 نکاتی امریکی امن منصوبہ جو ہے وہ اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں؟ کیا واقعی اس کا ہمیں پازیٹیو نتائج نظر آئیں گے؟ ناہید, اگر ٹریک ریکارڈ دیکھا جائے نا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا, تو ہمیں لگتا ہے کہ کسی نہ کسی نتیجے کے اوپر چیزیں پہنچ جائیں گی. دیکھیں, روس یوکرین کی جو وار ہے نا اس نے پورے خطے کی معیشت کو درم برم کر کے رکھ دیا. آج جو انفلیشن اتنی زیادہ بڑی ہوئی اس میں بہت زیادہ کردار ہے روس اور یوکرین کی وار کا. اور پھر آگے یہ بھی دیکھیں کہ یورپ کی سائڈ پہ بھی تیاریاں ہونی شروع ہو گئی ہیں کہ شاید آگے جا کے وہ بھی اس جنگ میں شامل ہو جائیں. کہ فرانس کے اگر آپ اخبارات اٹھا کے دیکھیں تو وہاں پہ یہ اعلانات کیے جا رہے ہیں کہ شاید جنوری فروری میں فرانس بھی باقاعدہ اس جنگ
के अंदर जो है शामिल हो जाए, जो कि फिर पूरी दुनिया के ऊपर एक जंग के जो बादल हैं वो मंडलाने शुरू कर देंगे। तो प्रेसिडेंट ट्रम्प जो है उन्होंने पहले भी जो इधर हमारे खित्ते के अंदर भी जो एटमी जंग हो सकती थी उसको रुकवाया है, उसके अलावा ईरान की और इजराइल की जंग थी उसको रुकवाया है, फलस्तीन के अंदर जो है वो पीस अकॉर्ड उन्होंने लेके आए हैं। तो लगता है इधर भी है कि किसी ना किसी नतीजे पे पहुंच जाएंगे, लेकिन देखना ये होगा कि उसके अंदर मामलात आते किस तरह से। क्या वो रूस कि बिल्कुल रूस के मामला जो होंगे, अगर उसकी इजादारी होगी तो वो यूक्रेन को नहीं आएगा, पसंद नहीं आएगा, यूक्रेन के हक में बहुत ज्यादा होगा तो रूस को नहीं आएगा। वो अब जब निकात सामने आएंगे, उनके ऊपर डिस्कशन होगी, दोनों बैठेंगे, शायद किसी गिव एंड टेक के साथ कुछ ना कुछ मामलात हल हो जाएं, क्योंकि दुनिया की सलामती के लिए भी और दुनिया की मैशत के लिए भी जंग खत्म होनी चाहिए। ठीक है, डॉक्टर साहब कन्विंस कर रहे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप के, उनका कहना ये है कि रूस मजीद तवील जंग लड़ सकता है, इसलिए यूक्रेन के लिए मुआहिदा कर लेना जो है वही उसके हक में बेहतर है। तो मुआहिदा अगर कर लिया जाए, कुछ निकात पर आपस में इत्तेफाक हो गया है, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन पर अभी डिस्कशन हो रही है, आपका क्या ख्याल है कि हो जाएगा ये मामला? नाहिद, ये जो जंग है यूक्रेन और रूस की, ये आखिरी उस कॉन्फ्लिक्ट में शामिल है जिन पर अभी तक पेशरफ्त सदर ट्रंप नहीं कर सके थे, और अब ये खुश आइंद है कि इस पर पेशरफ्त के इम्कान दिखाई देते हैं। क्या होगा इसको मेरे ख्याल में अगले 1-1.5 हफ्ते में चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी। लेकिन इससे पता क्या चलता है, ये जो पेशरफ्त है, यानी जो एक सदर ट्रंप की आमद के बाद की जो दुनिया है और उसमें जो नया ट्रेंड बना है, और ख़ास तौर पर अब यहाँ आकर यानी यूक्रेन के मामले तक जो ट्रेंड बन रहा है, वो समझ में ये आ रहा है कि दुनिया जंगों की तरफ नहीं जा रही। ठीक है, दुनिया प्रॉस्पेरिटी की तरफ जा रही है, इस्तेहकाम की तरफ जा रही है, और खुशहाली की तरफ जा रही है। इसमें हमें देखना चाहिए कि हमारे खित्ते के लिए क्या सबक है। हमारे खित्ते, देखिए इसमें एक ये डेवलपमेंट हमारे खित्ते में भी उससे मुताल्लिक ये है कि घुटने टेके हैं भारत ने, और यानी वो जहाँ से पहले फ्यूल मंगवाता था अब उसने कहा है कि नहीं हम अब आइंदा ये नहीं करेंगे। एक पहलू इसका ये है। दूसरे ये सबक है हमारे लिए, ख़ास तौर पर इंडिया के लिए और अफ़गानिस्तान के लिए, कि देखो दुनिया किस तरफ जा रही है और तुम्हारा रुझान किस तरफ है। क्या इस दुनिया में आप एग्जिस्ट कर सकते हैं, नहीं कर सकते, ये अब आपको फैसला करना है। अगर तो आपने अपनी पुरानी डगर पे कायम रहना है तो फिर आप उसके अंजाम की तैयारी कर लें। और अगर आप दुनिया के कंधे से कंधा मिलाकर चलना चाहते हैं तो फिर तो आपके लिए बेहतरीन मौके मौजूद है। ठीक है, इकरार साहब। देखिए, प्रेसिडेंट ट्रंप तो चाहते थे कि कल जो गुजर चुका था भी जंग बंद हो जाए। उन्होंने कहा था कि मैं अगर 24 घंटे में जंग बंद करा दूंगा। वो उन्होंने कोशिशें की हैं, और ये जो साइबेरिया में मीटिंग हुई थी पुतिन की और उनकी, बहुत इंपॉर्टेंट है, तारीखी तौर पर बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है। लेकिन मसला इस वक्त प्रेसिडेंट ट्रंप का नहीं है। मसला ये है कि इस जंग को ख़त्म ना करना, मुझे लगता है कि यूरोपियन यूनियन फॉर द टाइम बिंग इस जंग को उस तरह नहीं ख़त्म करना चाह रही है जिस तरह प्रेसिडेंट ट्रंप चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने आज 3 पॉइंट रख दिए हैं यूरोपियन यूनियन ने, क्योंकि पॉसिबल ही नहीं है कि ये पॉइंट, पहला पॉइंट ही जो अपना रशिया मान ले। उन्होंने कहा कि यूक्रेन की मौजूदा सरहदें कायम रहेंगी, जबकि ईस्टर्न यूक्रेन ऑलरेडी ज्वाइन कर चुका है, हिस्सा बन चुका है उसका अपना रशिया का, और आज से नहीं बना हुआ है, तकरीबन 6 साल हो गए। तो ये तो वो बिल्कुल ही नहीं मानेगा। दूसरा उन्होंने कहा कि यूक्रेन अपनी फौज और फौजी सामान में इजाफा कर सकता है। मेरा ख्याल है कि रशिया को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीसरा उन्होंने कहा कि यूक्रेन की मर्जी के वो EU को ज्वाइन करे, नेटो को ज्वाइन करे। इस पे मेरा ज़ाती ख्याल है कि शायद इतराज़ आ सकता है नेटो के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जो अपना वादा हुआ था हंगरी में जब ये अपना खत्म हुई थी कोल्ड वर्ल्ड वॉर, उसमें ये कहा गया था कि बफर स्टेट जो है यूक्रेन वो नेटो का हिस्सा नहीं होगी। लेकिन इस पे डिस्कशन हो सकती है। पहला पॉइंट किसी भी सूरत में रशिया नहीं मानेगा, और ये पॉइंट यूरोपियन यूनियन ने कहा दे दिए हैं। आगे देखते हैं कि सिर्फ आगे बढ़ता है। एक और खबर हमारे पास मौजूद है, वक्त कम है लेकिन हम चाहते हैं कि इस पर बात कर लें। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से ईरान के सेक्रेटरी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल अली लारिजानी ने GHQ में मुलाकात की है, और ये बड़ी अहम मुलाकात है। इससे पहले सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब से भी उनकी मुलाकातें हो चुकी हैं, और इस मुलाकात में दहशतगर्दी के खिलाफ मौसर
अफसर शराकत दारी की बात हो रही है। पाकिस्तान ईरान सिक्योरिटी ताउन मजबूत बनाने पर इत्तेफाक हुआ है और खत्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशों पर जोर दिया जा रहा है। वक्त कम है, मैं चाहूँगी मेरे पैनलिस्ट इस पर बात करें। जी साफी साहब। जी, ईरान और पाकिस्तान का ताल्लुक़ 1947 से है, रोज़ अव्वल से है। ईरान ने पहले ही पाकिस्तान को तस्लीम कर लिया था, 1947 में पहला मुल्क बन गया था, और उससे लेकर ताहाल जो ये वफ़द पाकिस्तान इस वक्त मौजूद है, जो ईरानी सिक्योरिटी का ज़िम्मेदार वफ़द है, इनका पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन को नई जहतें देना वो बहुत तवालत हो जाएगी उसकी। उसमें आपके पास चूँकि वक्त कम है, मैं सिर्फ एक नुक्ता कहूँगा कि ईरान वाहिद मुल्क है इस वक्त जो पाकिस्तान के साथ इस बात पे मुत्तफ़िक है कि TTP, ISKP, BLA ये पाकिस्तान के लिए सिर्फ ख़तरा नहीं है बल्कि ख़ित्ते के लिए, ईरान के लिए और पूरी दुनिया के लिए मुश्तरका ख़तरा है। जी शनीला, यू टेक ऑन। बात ये है नाहिद कि इस वक्त जो खित्ते के अंदर तब्दीलियां हो रही हैं, जिस तरह अफगानिस्तान में प्रॉक्सी बना हुआ है इंडिया की, तो हमें भी अपने जो नेबर ममालिक है उनके साथ ताल्लुकात को मजबूत करना है, क्योंकि सरहदों को महफूज करना है कि दहशतगर्द उस साइड से ना आ सके, या बॉर्डर के करीब जो दहशतगर्द है उनके बारे में ईरान से हमें इंफॉर्मेशन वगैरह मिल सके। तो इस सिलसिले में ये मुलाकातें, ये आपस में जो ताउन है, ये बड़ा जरूरी है ताकि आने वाले दिनों में हम बाहम मिल के एक कोई लाहेअमल बना सके इंसदाद दहशतगर्दी के लिए। डॉक्टर साहब। ये देखिए, मैंने अभी गुजारिश की कि रीशेप हो रहा है सब कुछ, और आप ये देखिए कि वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारजा, फील्ड मार्शल, ये देखिए ये सारी जो एक्टिविटी आपको ईरानी मेहमान की दिखाई दे रही है, ये उसी तरफ इशारा करती है। ये ख़ित्ता जैसे वो कहा ना कि अंगड़ाई लेके उठ खड़ा होने जा रहा है, और उसके बाद हम एक नई दुनिया देखेंगे, और ये इसकी तैयारियां हो रही हैं। मेजर है काउंटर टेररिज्म, क्योंकि रिसेंटली ईरान ने इंडियन अपना जो है लोगों को पकड़ा है जो इसराइल के लिए काम कर रहे थे। तो टेररिज्म उनका भी प्रॉब्लम है, और इंडिया की इन्वॉल्वमेंट जो है टेररिज्म के उनका भी प्रॉब्लम है, और हमारा भी मसला है। यहाँ हमारे यहाँ पे जो इंडिया है वो ये स्पॉन्सर करता है अफगानिस्तान से, तो देखा जाए तो हमारा और उनका एक पॉइंट पे आके हम दोनों बहुत करीब आ गए हैं ये पिछले 4-5 महीनों में। तो दहशतगर्दी के लिए मौसर हिकमत अमली जो है वो सबसे बनाई जा सकती है। बहुत शुक्रिया, मेरे चारों पैनलिस्ट मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद रहे। नाज़रीन, प्रोग्राम खत्म हो गया, अगले हफ्ते इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त।